الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ऊपर यहूदियों से ईसाइयों से खिताब था और यहाँ से फिर अल्लाह ताला ने ये मुसलमानों से खिताब फरमाया। ईसाइयों के सारे शुबहात दूर करने के बाद और आखिरी आयत में उनको भी तंबीह फरमाई और फिर मुसलमानों को पिछले रुकू के लास्ट में मुसलमानों को भी फरमाया कि अहले किताब में जो ईसाई और यहूदी हैं इनकी इताअत मत करना, अगर तुमने इनकी इताअत की तो तुम्हें ये कुफर में लौटा देंगे। और फिर मुसलमानों को ये ताकीद की कि अल्लाह ताला का दामन मजबूती से थामे रखना। अल्लाह ताला का दामन क्या है? अल्लाह ताला का दामन है तौहीद, वहदानियत, एक अल्लाह ताला पर एतबार, एक अल्लाह ताला पर एतमाद, एक अल्लाह ताला पर ईमान। ये अल्लाह ताला का दामन है। और हम जो हैं हम इस तरह नहीं करते कि हम एक अल्लाह पर एतबार करें। हमारे बहुत सारे माबूद हमारे दिल में बने होते हैं। कभी हमने अपने वालिदैन को अपना खुदा बना रखा होता है, कभी हमने अपने बहन भाइयों को खुदा बना रखा होता है, कभी अपने दोस्तों को बना रखा होता है खुदा। खुदा का मतलब ये है कि हम उनके ऊपर एतमाद करते हैं, उन पे एतबार करते हैं, उन्हीं पे हमें यकीन होता है कि हर मुसीबत में, हर मुश्किल में मुझे फुला जो है वो बचा लेगा, फुला मेरे काम आएगा। तो ये एतमाद अल्लाह पे होना चाहिए। एक मुसलमान अ, और एक अल्लाह ताला की वहदानियत पर यकीन रखने वाला इंसान जो है उसके अंदर सिर्फ एक रब होता है, मुख्तलिफ रब नहीं होते। हम शिर्क से बज़ाहिर तो बचते हैं, कब्रों पे की पूजा नहीं करते, पीरों के आगे सर नहीं झुकाते, बुतों की पूजा नहीं करते, लेकिन हमारे अंदर बहुत सारे खुदा बने होते हैं। तो बाज़ात हम अपने ख्वाहिश नफ्स को भी खुदा बना लेते हैं। कुरान पाक हमें बताता है कि अ, उस शख्स का जो है वो क्या बनेगा, कैसा है वो शख्स जिसने अपने ख्वाहिश नफ्स को अपना खुदा बना लिया है। तो इस तरह मुख्तलिफ तरीकों से हम शिरक करते हैं। अल्लाह ताला हमें बचाए। और एक हदीस मुबारका मैंने कहीं से पढ़ी थी और अल्हम्दुलिल्लाह उसके बाद मैंने भी कोशिश की कि इस पे मैं अमल करूं, और आप सब भी जरूर कोशिश कीजिएगा इस पे अमल करने की, क्योंकि अगर हम अमल नहीं करेंगे तो हमारा अपना नुकसान है। हदीस मुबारका का मफहूम कुछ इस तरह से था कि जब कोई इंसान किसी और इंसान पर, यानी अल्लाह ताला के अलावा किसी भी चीज पर या किसी भी इंसान पर भरोसा करता है, तो अल्लाह ताला अपने जलाल की कसम खाते हैं, अपनी जात की कसम खाते हैं और फरमाते हैं कि मैं तेरा ये भरोसा जरूर तोड़ूंगा। और ऐसा होता है। हम सारे क्यों टूटे रहते हैं हर वक्त? क्योंकि हम अल्लाह के अलावा और औरों पे भरोसा करते हैं, औरों के दामन हमने थामे हुए हैं, और फिर अल्लाह अपनी वो कसम पूरी फरमाते हैं। मैंने जब से ये पढ़ी, फिर मैंने अल्लाह ताला से दुआ मांगी कि आप इस पर अमल करने की मुझे तौफीक दें। और फिर मैंने ये भी दुआ मांगी कि अगर मैं किसी इंसान पे भरोसा करूं तो आप मेरा भरोसा जरूर तोड़िएगा, ताकि मैं दोबारा से उस तरफ ना जाऊं। क्योंकि एक बार तो इंसान जो है वो कर सकता है, एक एतबार होता है वैसे एज अ मुस्लिम, एज इंसान एतबार करना वो ठीक है। लेकिन बाजुकात हम हद से ज्यादा किसी के ऊपर भरोसा कर लेते हैं। हमें हमें तकलीफ होती है तो हम समझते हैं डॉक्टर ही हमारा इलाज कर सकता है, और फलां डॉक्टर के हाथ में तो जरूर शिफा है, उसके पास हमने जाना है और यूं हमारी बीमारी खत्म हो जानी है। ऐसा भरोसा जो है अल्लाह को पसंद नहीं है कि हम किसी मखसूस बंदे के ऊपर ये एतबार करके बैठ जाएं। क्योंकि अता तो अल्लाह की है, बीमारी से सेहत भी। व इज़ा मरिज़्तु फहुव यशफीन, जब मैं बीमार होता हूँ तो वही मुझे शिफा देता है। इसी तरह हर मामले में हमारा ध्यान अल्लाह की तरफ होना चाहिए। तो फिर ऐसा होता है हुआ कि मैंने अपनी जिंदगी में देखा है कि जब भी मुझे लगता है कि मैं किसी और पे भरोसा कर रही हूँ, किसी बंदे पे, तो मेरा अल्हम्दुलिल्लाह वो भरोसा टूट जाता है, और मैं अल्लाह का शुक्र अदा करती हूँ कि अल्लाह ताला ने
اپنی ذات پہ بھروسہ کرنا مجھے سکھایا ہے، اور یہ جتنی جلدی انسان سیکھ جاتا ہے اتنی جلدی اس کے لیے آسانی ہو جاتی ہے۔ آپ کسی سے امید نہیں لگاتے، کسی کے اوپر نظر نہیں ہوتی آپ کی کہ فلاں جو ہے وہ آپ کی ضرورت پوری کرے گا، تو اس طرح ایک رب والے آپ بن جاتے ہیں۔ توکل علی اللہ جو ہے وہ آپ کا بڑھ جاتا ہے، اور آپ بے نیاز ہو جاتے ہیں، آپ کی ایک عزت بن جاتی ہے معاشرے میں۔ کیونکہ حدیث مبارکہ میں ایک اور حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے کہ جب انسان لوگوں کے پاس جو کچھ ہے اس سے بے نیاز ہو جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو لوگوں میں عزت عطا فرماتے ہیں۔ تو جب یہ بے نیازی کب آتی ہے؟ جب آپ صرف اور صرف اللہ پہ بھروسہ رکھتے ہیں، جب آپ کسی اور کے اوپر نظر رکھتے ہیں، کسی اور کے اوپر آپ کا بھروسہ ہوتا ہے۔ جیسے ڈاکٹر کی بھی میں نے مثال دی ہے، اسی طرح مختلف معاملات ہوتے ہیں۔ مثلا کوئی بھی کیس کوئی ہو جاتا ہے تو آپ کسی وکیل پہ نظر رکھتے ہیں، آپ نے کوئی بھی مسئلہ حل کروانا ہے تو آپ کسی استاد پہ نظر رکھتے ہیں کہ میرا یہ فلاں ٹیچر جو ہے یہ مجھے بڑے اچھے سے سمجھتا ہے، یہ میرا مسئلہ حل کر دے گا۔ تو یقین کیجیے اس وقت اللہ تعالیٰ وہ ضرور بھروسہ آپ کا ضرور توڑتے ہیں۔ وہ انسان پوری کوشش بھی کرے، جس پہ آپ نے بھروسہ کیا وہ بھی پوری کوشش کرے کہ میں اس کا یہ مسئلہ حل کروں، لیکن وہ نہیں حل کر پاتا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی قسم، اللہ تعالیٰ نے قسم اٹھائی ہے کہ میں بھروسہ توڑوں گا، اور اس کی وجہ یہ قسم اٹھانے کی وجہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ میرا بندہ میرا بن کے رہے، ادھر ادھر دھکے نہ کھائے اوروں کے در کے اوپر جا کے۔ تو جب بھی کوئی مسئلہ ہو، دو نوافل پڑھ کے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں، اور پھر کوشش کریں۔ کوشش کرنا لازمی ہے، ایسا نہیں کہ آپ گھر بیٹھ جائیں، ڈاکٹر کے پاس جائیں نہیں اور آپ کہیں کہ میں ٹھیک ہو جاؤں گی، ایسا نہیں ہے۔ بھروسے کی بات، بھروسہ اللہ پہ کریں، اللہ تعالیٰ سے دعا مانگے کہ اللہ تعالیٰ جی آپ کے ہاتھ میں ہے شفا، آپ نے شفا دینی ہے، اور میں دوائی سے سنت سمجھ کے لوں گی۔ یعنی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ علاج کروانا چاہیے، ٹریٹمنٹ لینا چاہیے، تو اس لیے میں لوں گی، ورنہ مجھے بھروسہ آپ پہ ہے، کیونکہ وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ۔ اسی طرح ہر معاملہ ہونا چاہیے، جو بھی مسئلہ ہے آپ اللہ کا دامن مضبوطی سے تھامیں اور اللہ کا دامن نہ چھوڑیں، اور اسی پہ اپنا پورا اعتماد رکھیں۔ جتنا اعتماد آپ ایک انسان پہ کرتے ہیں صرف اتنا کر کے دیکھیں، اس سے زیادہ نہ کریں۔ لیکن ہم انسانوں پہ زیادہ اعتماد کرتے ہیں رب سے، رب کے اوپر اعتماد ہمارا کم ہے۔ اللہ تعالیٰ اس کو بڑھا دیں، اور اللہ تعالیٰ ان الفاظ میں اتنی تاثیر ڈال دیں کہ دل میں اتر جائیں، اور ہم ایسے بن جائیں، اس سے بھی اچھے بن جائیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وَمَن يَعْتَصِم بِاللَّهِ فَقَدْ هُدِيَ إِلَىٰ صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ۔ جو اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لے گا، گویا کہ وہ صراط مستقیم کی طرف اس کی رہنمائی کر دی گئی۔ سبحان اللہ، یہ لاسٹ آیت تھی پچھلے رکوع کی، اور پھر آج کے رکوع میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ۔ بھروسے کے ساتھ اللہ کا ڈر بھی ہونا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ کا ڈر جو ہے گناہوں کے اوپر بہت بڑی رکاوٹ ہوتا ہے، اللہ کی نافرمانیوں پہ۔ اللہ کی محبت سب سے پہلی چیز جو ہے، جو میں سمجھتی ہوں کہ گناہوں سے بچنے کے لیے اللہ کی محبت بہت اہم ہے۔ جب ہمارے دل میں اللہ تعالیٰ کی محبت ہوگی تو ہم کچھ غلط کرتے ہوئے شرمندہ ہوں گے کہ میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے، وہ کیسا اس وقت محسوس کر رہا ہوگا، کیا لگ رہا ہوگا اس کو، کیا میرے بارے میں اس نے سوچا ہوگا کہ یہ کیسا انسان ہے۔ تو جب ہمیں کس سے محبت ہوتی ہے نا، تو ہم اپنے عیب اس کے سامنے ظاہر نہیں کرنا چاہتے، تو ہم اللہ کے سامنے بھی اپنے عیب ظاہر نہیں کرنا چاہیں گے اگر اللہ سے ہمیں محبت ہوگی۔ اور یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے خوف کا فرمایا ہے، خوف اور محبت دونوں برابر برابر ہونے چاہیے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ سے ویسے ڈرو جیسے اس سے ڈرنے کا حق ہے، اور ہم اللہ سے ڈرتے بھی نہیں، نہ اللہ سے محبت کرتے ہیں، نہ ہی اللہ تعالیٰ سے ڈرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ یہ دونوں چیزیں ہمیں عطا فرما دے اپنے اس کلام پاک کی برکت سے، بہت محبت کے ساتھ ہمارے دلوں میں اپنا ڈر اور اپنی محبت ڈال دے۔ وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ، اور پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ مسلمانوں
موت तुम्हें इस हाल में आए कि तुम फर्मा बरदार हो, खबरदार कुफर की हालत में मत मरना, अल्लाह की नाफरमानी करते हुए मत मरना, उस वक्त इस हाल में मरना कि तुम मुसलमान हो। और अब हम ये सवाल पैदा होता है कि हमें कैसे पता होगा कि हमने कब मरना है जो हम उस वक्त फर्मा बरदार बन जाएं। तो इसके लिए हमें हर लम्हा तैयार रहना होगा, हमारा हर अमल ऐसा हो कि रब की नाफरमानी उसमें शामिल ना हो। और मुकम्मल तौर पे जैसे कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की फर्मा बरदारी हमने पढ़ी है, हमें अल्लाह ताला हजरत इब्राहीम जैसी फर्मा बरदारी अता फरमाए। वातसिमू हब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू, और अल्लाह की रस्सी तौहीद को मजबूती से थाम लो और फिरके मत बनाओ। अब तौहीद का लफ्ज यहाँ पे नहीं है, लेकिन चूंकि आगे फिरके मत बनाओ आ रहा है तो इसलिए हमने यहाँ पे तौहीद का लफ्ज लगाया है, क्योंकि तौहीद के अंदर फिरके नहीं है। और ये आयत देखिए कितनी वाज़ेह है, और इसने हमें मना किया है फिरकाबाजी से। हम दरअसल जो हमारे अंदर फिरके बने हैं ये भी यहूदियों और ईसाइयों की चालें हैं, यानी यहूदियों की चालें हैं, ज्यादातर अहले किताब की चालें हैं। उन्होंने हमें इस चीज के अंदर फंसाया और मसाइल के अंदर उलझा दिया कि सजदा कैसे करना है। और आजकल तो बहुत ही हद हो चुकी है कि मसाइल बढ़ते ही जा रहे हैं। पिछले दिनों में छोटी छोटी बातें जो है पिछले दिनों से मेरे इल्म में आ रही हैं कि फलां इस तरह कर सकते हैं या नहीं कर सकते, इस तरह कर सकते हैं या नहीं कर सकते, यानी जिनकी कोई जिन मसाइल में उलझाने की कोई वजह नहीं है उन मसाइल में अवाम को उलझाया जा रहा है। तो अल्लाह ताला ने फिरके बनाने से मना फरमाया है। अगर हर शख्स तौहीद पसंद हो जाएगा, तौहीद परस्त हो जाएगा, वह अल्लाह की वहदानियत पर ईमान लाएगा, तो फिरके खुद बहुत खत्म हो जाएंगे। हर कोई सिर्फ अल्लाह के आगे झुके, सिर्फ अल्लाह ताला को माने और सिर्फ अल्लाह ताला की इबादत करे, तो कोई फिरका जो है वो नहीं रहेगा। तो ये यहूदियों की और काफिरों की चालें हैं। उन्होंने मुसलमानों की वहदानियत को तोड़ने के लिए मुसलमानों को इन मसाइल में उलझाया। जैसे कि हमने पहले भी बात की थी कि उनके लोग मुसलमानों के अंदर आकर रहते हैं, वो इस मकसद के लिए अपनी जिंदगियां कुर्बान कर देते हैं। मुसलमान अपने लोगों को मुसलमानों की मदारिस में जामियात में भेजकर या मुसलमानों के अंदर कहीं पे भी क्राउड हो वहां पे भेजकर मुसलमानों जैसा ही हुलिया बनाकर मुसलमानों वाला इल्म सीख कर और फिर उस इल्म के अंदर सवालात उठा उठा कर मुसलमानों के माइंड जहन जो है वो खराब करते हैं। तो इस तरह जो है मुख्तलिफ फिरके वजूद में आ जाते हैं, फिर नए से नया फिरका बनता जाता है और जो असल मकसद है उसके ऊपर से मुसलमान हट जाते हैं। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि फिरके मत बनाओ, एक तौहीद परस्त कौम बन जाओ। वज़कुरू नेमतुल्लाहि अलैकुम इज़ कुंतुम आदाअन, और अल्लाह ताला का इनाम अपने ऊपर याद करो जब तुम आपस में दुश्मन थे। फ़अल्लफ़ बैना क़ुलूबिकुम, तो इस्लाम कबूल करने की बरकत से अल्लाह ताला ने तुम्हारे दिलों में एक दूसरे की मोहब्बत डाल दी। फ़अस्बहतुम बिनेमतिही इख़वाना, तो तुम अल्लाह ताला की नेमत के साथ, उसके फजल के साथ भाई भाई बन गए। इसका दरअसल जो शान नुज़ूल है इस आयत का कि वो ये है कि अरब में मदीना के अंदर दो कबीले थे, औस और खिज़रज। ये ये दोनों कबीले जो थे ये आपस में दुश्मन थे एक दूसरे के, और इनके दरमियान में जो जंगें हुआ करती थी कि एक एक कत्ल हुआ और उसकी वजह से तकरीबन 1 सदी से भी ज्यादा, 100 साल से भी ऊपर टाइम गुजर गया कि वो बढ़ता गया कत्ल का इंतकाम। और 120 साल तक तकरीबन वो इंतकाम इनका चलता रहा। एक कबीला दूसरे कबीले का बंदा मार देता, फिर उस पहला कबीला जो था दूसरा जो था वो पहले कबीले का बंदा कोई मार देता, और इस तरह इनके दरमियान हर वक्त तलवारें खींची रहती। तो इस तरह तकरीबन 1 सदी से भी ज्यादा टाइम गुजर गया। फिर अल्लाह ताला के नबी रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए, और आपके जरिए से अल्लाह ताला ने उनको इस्लाम की नेमत से नवाजा। और इस तरह ओस के मुसलमान भी जो ओस के लोग जो मुसलमान हुए वो भी जाहिर है कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की रहमत के साए में थे, और जो खजरज के मुसलमान थे वो भी।
اور اس طرح وہ دونوں ایک ہی مجلس میں بیٹھے اور بھائی بھائی بن گئے، اور انہوں نے اپنے زمانہ جاہلیت کی جو عداوت تھی اس کو ختم کر دیا، مکمل طور پہ بھلا دیا۔ تو اس کا شان نزول یہ ہے کہ ایک دفعہ جب مسلمان اس طرح اتفاق سے رہنے لگے تو ایک نبینہ یہودی تھا، وہ ان کے پاس سے گزرا اور بہت بوڑھا تھا، اس کو پتا تھا ان کی پچھلی داستان کے یہ آپس میں کیسے لڑتے تھے اور دشمن تھے۔ تو اس نے کوئی مرثیے جو ہیں وہ ان کے زمانہ جاہلیت کے پڑھنے شروع کر دیے ان کے مجلس میں، یعنی شاعری، کچھ شعر جو تھے جن کے اندر ان کی دشمنی کا تذکرہ تھا وہ پڑھا، اور اس طرح دوبارہ سے ان کو شیطان نے بھلا دیا کہ یہ مسلمان ہو چکے ہیں۔ تو یہ آپس میں ہاتھا پائی تک جو ہے وہ بات آ گئی، اور یہاں تک کہ جنگ ہونے والی تھی۔ اتنی شدید اس نے آگ بھڑکائی کہ جنگ تک نوبت آ چکی تھی کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اطلاع ملی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس مجلس میں تشریف لے گئے، اور آپ نے پھر یہ آیات اللہ تعالیٰ نے نازل فرمائی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو جا کے سمجھایا، تو وہ دوبارہ سے پھر آپس میں بھائی بھائی بن گئے، اور انہوں نے اپنی یہ جو جس نے آگ بھڑکائی تھی اس کے مقصد کو سمجھ گئے کہ آگے ہمیں بھڑکایا کس نے تھا، اور کس طرح ہم آپس میں لڑے۔ تو یہ آیت اللہ تعالیٰ نے نازل فرمائی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو سنائی یہ آیت کہ اس وقت کو یاد کرو جب تم آپس میں دشمن تھے، پھر تم اللہ کے فضل سے بھائی بھائی بن گئے۔ وَكُنْتُمْ عَلَىٰ شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ، اور تم آگ کے گڑھے کے کنارے پر تھے، یعنی جہنم میں گرنے ہی والے تھے۔ اگر کفر کی حالت میں مر جاتے تو تم جہنم میں چلے جاتے۔ فَأَنْقَذَكُم مِّنْهَا، لیکن اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت سے تمہیں جہنم سے بچا لیا۔ كَذَلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمْ آيَاتِهِ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ، اسی طرح اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کی آیات تمہارے سامنے بیان فرماتے ہیں تاکہ تم ہدایت پاؤ۔ سبحان اللہ۔ وَلْتَكُن مِّنكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ، پھر ایک حکم جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے جاری فرمایا کہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا جو فریضہ ہے اس کو امت مسلمہ میں جاری رہنا چاہیے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہرحال بشر ہیں، تو آپ کو چلے جانا ہے اس دنیا سے۔ اس کے بعد امت کی رہنمائی کا جو فریضہ ہے وہ اس امت کے علماء انجام دیں گے، اور یہ فرض ہے۔ امر بالمعروف نہی عن المنکر فرض ہے، کیونکہ یہ آیت بتا رہی ہے کہ چاہیے کہ تم میں سے ہو، یعنی حکم آ رہا ہے کہ تم میں سے ہونا چاہیے ایک فریق کو ایسا جو نیکی کا حکم دے اور برائی سے روکے، اور وہ مسلسل یہ کام چلتا رہے امت کے اندر۔ اسی لیے ہمارے دور کے جو علماء ہیں وہ پچھلے بنی اسرائیل کے جو انبیاء ہیں ان کے تقریباً ان جیسا مرتبہ اللہ تعالیٰ اس دور کے علماء کو عطا فرمائیں گے، کیونکہ یہ وہی فریضہ انجام دے رہے ہیں جو پچھلے انبیاء نے دیا۔ تو علماء بہت ہی قابل قدر اور بہت ہی عظیم ہستیاں ہوتی ہیں۔ یہ جیسا کہ ہم نے بھی بات کی ہے نا کہ یہود و نصارہ نے اور کافروں نے ہمارے درمیان یہ نفرتیں ڈالی اور تفرقے بنائے، تو اس وجہ سے آج ہمارے علماء بھی آپس میں بہت ہی افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ایک دوسرے کو برا بھلا کہہ رہے ہوتے ہیں، اور ایک دوسرے کے ساتھ لڑائیاں اور جھگڑے ہو رہے ہوتے ہیں، لیکن اور یہ سب کچھ جو ہے شیطان اور کفار کا کیا دھرا ہے، ورنہ علماء کا بہت اونچا مرتبہ ہے، اور عوام کو تو بالکل اجازت نہیں ہے کہ ایک جاہل انسان جس کے پاس علم ہے ہی نہیں وہ علماء کو برا بھلا کہتا رہے۔ ہماری سب سے بڑی بدبختی یہ ہے کہ ہمیں خود تو کچھ آتا نہیں ہوتا، خود تو کچھ پتا نہیں ہوتا، لیکن ہم علماء کے اوپر تنقید بڑی اچھی کر لیتے ہیں۔ تو یہ بہت بڑی جماعت ہے جس کا تذکرہ اب ہم قرآن پاک میں پڑھ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم میں سے ایک جماعت ہو جو نیکی کا حکم کرے اور برائی سے روکے، تو اولئک هم المفلحون، ساتھ ہی اللہ تعالیٰ نے ان کو کامیابی کی سند بھی دے دی ہے کہ یہی لوگ دنیا عقبہ میں کامیاب ہونے والے ہیں۔ تو اس لیے علماء کی عزت ہم سب کے اوپر ایسے ہی فرض ہے جیسے بنی اسرائیل کے انبیاء کی عزت جو تھی وہ فرض تھی، اور قرآن پاک میں ہم انشاءاللہ پڑھیں گے کہ ایسے لوگ جو ہیں
इंशाल्लाह सिद्दीकीन और शुहदा और सालिहीन की सफ़ों में क़यामत के दिन होंगे, और अम्बिया के साथ होंगे। अम्बिया की सोहबत अल्लाह ताला इनको अता फरमाएंगे। वला तकूनु कल्लज़ीना तफर्रकू, फिर फरमाया कि उन लोगों की तरह ना हो जाओ जिन्होंने फिरके बनाए, यानी यहूदियों और ईसाइयों की तरह ना हो जाओ, क्योंकि यहूद और नसारा ने अपने दीन के अंदर फिरके बनाए और इसीलिए आज उनका वजूद खत्म हो चुका है। उनका दीन, उनकी शरीयत, उनकी किताब जो है वो बिल्कुल अपने असल हालत में नहीं है। तो अगर मुसलमान भी यही करेंगे तो मुसलमानों का भी ये हाल होगा। अब चूंकि कुरान पाक की हिफाजत का जिम्मा अल्लाह ताला ने खुद लिया है, इसलिए इसके अंदर कोई तब्दीली आज तक नहीं हुई अल्हम्दुलिल्लाह। और ये अल्लाह ताला का बहुत बड़ा एहसान है। ये ऐसी नेमत है कि इसका हम शुक्र नहीं अदा कर सकते। कि कहीं भी दुनिया में आप कुरान पाक उठा के देखें, आपको एराब भी तब्दील नहीं नजर आएगा। तो ये इतनी बड़ी अल्लाह ताला की नेमत है, इतना बड़ा अल्लाह का एहसान है। अल्लाह ताला हमें इसकी सही कदर करने की तौफीक दे और हम इसकी कदर पहचाने, अल्लाह करे कि इसकी क्या इज्जत है, क्या मर्तबा है इस कलाम पाक का। हम हमारे दिलों में अल्लाह ताला इसको डाल दें और इसकी अजमत को बढ़ा दें हमारे दिलों में अल्लाह ताला। तो इस कुरान की वजह से आज हमारे अंदर अगर कुछ दीन बाकी है तो बाकी है, वरना फिरके बनाने में हमने भी कोई कसर नहीं छोड़ी। तो अल्लाह ताला फरमा रहे कि फिरके मत बनाओ, कल्लज़ीना तफर्रकू, उन लोगों की तरह जिन्होंने फिरके बनाए, वख्तलफू मिन बादी मा जाअहुमुल बय्यिनात, और जब उनके पास रोशन अहकामात आ चुके तो उन्होंने आपस में इख्तिलाफ करना शुरू कर दिया, यानी हुज्जतबाजी। कभी आपके साथ भी ऐसा होता होगा कि जहन में उल्टे सीधे सवाल आते होंगे दीन के बारे में, नमाज के बारे में, अल्लाह ताला के बारे में, अल्लाह के नबियों के या फरिश्तों के बारे में। तो वो सरासर शैतानी ख्यालात होते हैं, फौरन तावुज़ पढ़ना चाहिए। और इसी तरह इन यहूद नसारा के मामलात भी हुए कि इनके अंदर जब शैतान ने इस तरह की चीजें, गलत ख्यालात डाले, तो फिर इन्होंने उन ख्यालात की पैरवी की और उन ख्यालात की खोज में पड़ गए और फिर तफरके बनने शुरू हो गए, इनके अंदर फिरके बनने शुरू हो गए। एक चीज हमें समझ लेनी चाहिए कि इंसान को अल्लाह ताला ने इल्म बहुत महदूद दिया है, और इंसान का जो जहन है वो बहुत महदूद हद तक सोचता है। और कुरान की भी वो समझ हमें नहीं है जो दर हकीकत कुरान है, क्योंकि ये अल्लाह का कलाम है और ये बहुत डीप समंदर है एक। इसको तभी तो जब भी आप पढ़ते हैं आप नया, आपको लगता है कि हम पहली बार पढ़ रहे हैं। मुझे पढ़ते हुए इतने साल हो गए, मुझे अभी लग रहा है कि जैसे मैं ये सारी चीजें भी पहली बार पढ़ रही हूँ, और ये हकीकत है। जो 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 लोग इस तजर्बे से गुजरे हुए हैं उनको पता है कि कुरान को जब भी पढ़ोगे आपको नया इल्म देगा। तो अल्लाह ताला ने बहुत महदूद इल्म दिया है, इसलिए जहन के अंदर कई ऐसे ख्यालात आ सकते हैं जिनका हमारे पास कोई जवाब नहीं होता। तो इस वहां पे उस मौके पे सिर्फ तावुज़ पढ़ना चाहिए और अल्लाह ताला से ये दुआ मांगे कि अल्लाह ताला जी मेरा ईमान जो है सलामत रखना, और सलामत ईमान के साथ मुझे कब्र तक ले जाना, क्योंकि दुनिया के अंदर ईमान की बहुत सख्त आजमाइश है और इसको बचा के रखना बहुत मुश्किल है। तो अल्लाह की मदद के बगैर ईमान सलामत नहीं रह सकता। खास तौर पे आज कल के जो फिरकों के, सॉरी, जो फितनों का दौर है, तो आजकल तो ईमान को बचाना बहुत ही मुश्किल हो गया। इसलिए हर लम्हा अल्लाह ताला का एक तो शुक्र करें जो उसने ईमान अता फरमाया, और दूसरे नंबर पे इसकी हिफाजत की दुआ अल्लाह ताला से मांगते रहा करें। अल्लाह हमारे ईमान को सलामत रखे आखिरी दम तक, और मौत के वक्त खास तौर पे अल्लाह ताला हमें बहकने से बचाए। जब मौत का वक्त करीब आता है ना, तो उस वक्त भी शैतान छोड़ता नहीं है बंदे को। खास तौर पे उस वक्त उसको फिक्र लग जाती है कि अगर ये कलमे के साथ इस दुनिया से रुखसत हो गया तो ये तो जन्नती होगा, और मेरा मकसद तो सबको जहन्नुम में लेके जाना है। तो मौत के वक्त जरूर बहकाता है इंसान। इसलिए हदीस मुबारका में ऐसी दुआएं सिखाई गई हैं कि शैतान जो है मौत के वक्त मुझे बहकाए नहीं। ये दुआ लाजमी अपनी दुआओं में आप अपनी जुबान में ही शामिल कर लें। तो अल्लाह से हर लम्हा ये दुआ मांगनी चाहिए। जिंदगी का कोई बिल्कुल भरोसा नहीं है कि किसकी कितनी रह गई है, और बहुत लंबी नहीं है। 60 साल, 65 साल, 70 साल अगर टोटल जो है एवरेज एक एज है, तो ये कोई इतनी ज्यादा नहीं है।
ہم نے کتنی گزار لی ہے، آگے کتنی رہ گئی ہے یہ بھی ہمیں نہیں معلوم۔ تو اپنے ایمان کی فکر کرنی چاہیے، ہم سلامت ایمان لے کر قبر تک چلے جائیں، آگے خیر ہی خیر ہے، ہماری ذمہ داری صرف قبر تک ہے۔ اگر قبر تک ہم اپنا ایمان سلامت لے جائیں اللہ کی رحمت سے تو پھر آگے ہمیں فکر نہیں کرنی پڑے گی۔ لیکن اگر خدا نخواستہ کسی کی بدبختی آ جائے اور اس کا ایمان سلامت قبر تک نہ جائے تو پھر آگے بالکل خیر نہیں ہے، اور وہ ہمیشہ ہمیشہ کی تباہی کا گڑھا ہے وہ قبر۔ تو اللہ تعالیٰ ہی ہم پہ رحم فرما دیں، اور یہ بہت فکر کرنے والی بات ہے جس سے ہم بالکل غافل ہو چکے ہیں۔ بالکل ہمیں انٹرنیٹ اور موبائل میں ایسا الجھا دیا گیا ہے کہ ہمیں نہ موت یاد ہے نہ ہی اپنا ایمان یاد ہے، اور ہمیں وہ مقصد بھی یاد نہیں جس کے لیے ہم دنیا میں آئے۔ اولئک لہم عذاب عظیم، ایسے لوگ جو دین کے اندر اختلاف کرنے والے ہیں اور جنہوں نے فرقے بنائے روشن احکامات کے آنے کے بعد، ان کے لیے بڑا عذاب تیار ہے۔ نعوذ باللہ من کل عذاب یوم تبیض وجوہ وتسود وجوہ، اس دن جس دن کچھ چہرے سفید ہوں گے اور کچھ چہرے سیاہ ہوں گے۔ فَأَمَّا الَّذِينَ نَسْوَدَّتْ وُجُوهُهُمْ، لیکن جن لوگوں کے چہرے سیاہ ہوں گے، أَكَفَرْتُمْ بَعْدَ إِيمَانِكُمْ فَذُوقُوا الْعَذَابَ بِمَا كُنْتُمْ تَكْفُرُونَ، ان سے سوالیہ انداز میں ان کو بتایا جائے گا کہ کیا تم نے اپنے ایمان لانے کے بعد کفر کر دیا؟ یعنی یہ ایک قسم کی تذلیل ہوگی، جب مجرم کو اس کا جرم کا اقرار کروایا جاتا ہے نا تو اس کی تذلیل کی جا رہی ہوتی ہے۔ تو فَذُوقُوا الْعَذَابَ بِمَا كُنْتُمْ تَكْفُرُونَ، تو پھر اب چکھو عذاب اس کفر کی وجہ سے جو تم دنیا میں کرتے رہے۔ وَأَمَّا الَّذِينَ ابْيَضَّتْ وُجُوهُهُمْ اللَّهُمَّ اجْعَلْنَا مِنْهُمْ، سفید چہروں کا شوق خاص طور پہ خواتین کو تو بہت زیادہ ہوتا ہے، کیا کیا نہیں کرتی چہرے کو سفید کرنے کے لیے۔ تو قیامت کے دن بھی سفید چہرے کی فکر ہمیں کرنی ہے، اور یہ اللہ کا ایک انعام ہوتا ہے، اسی لیے قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں وَأَمَّا الَّذِينَ ابْيَضَّتْ وُجُوهُهُمْ فَفِي رَحْمَةِ اللَّهِ، جن کے چہرے سفید ہوں گے وہ اللہ کی رحمت میں ہوں گے، یعنی ان کے چہروں کے سفید ہونے کا مطلب یہ ہے کہ وہ اللہ کی رحمت میں ہیں قیامت کے دن۔ دنیا میں بات نہیں ہے، اب دنیا کے اندر بہت سارے لوگ ایسے ہیں جیسے حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، ان کا رنگ سیاہ تھا لیکن ان کے تقوی کی وجہ سے ان کے قدموں کی آواز جنت میں آتی تھی۔ یہ رحمت کی وجہ سے سفیدی ہے، اللہ کی رحمت کی وجہ سے جن کے چہرے سفید ہوں گے، اللہ کی رضا کی وجہ سے وہ لوگ جو ہیں اللہ تعالیٰ کی رحمت کے حقدار ہوں گے، اور ان کے چہروں کی سفیدی اس بات کی نشانی ہوگی، علامت ہوگی کہ یہ اللہ کی رحمت میں ہیں۔ ہم فیہا خالدون، اور وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اس کا حقدار بنا دے۔ تلک آیات اللہ نتلوہا علیک بالحق، یہ اللہ تعالیٰ کے احکامات ہیں جن کو ہم آپ کے سامنے حق کے ساتھ یعنی ٹھیک ٹھیک بیان فرماتے ہیں۔ وَمَا اللَّهُ يُرِيدُ ظُلْمًا لِلْعَالَمِينَ، اور اللہ تعالیٰ جہان والوں کے ساتھ ظلم نہیں چاہتے، اسی لیے تو اتنی محبت سے سمجھاتے ہیں، کوئی نہ سمجھے تو اور بات ہے۔ وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ، اور جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمینوں میں ہے سارے کا سارا اللہ تعالیٰ ہی کا تو ہے۔ اللہ تعالیٰ کو یہ سب کرنے کی ضرورت تو نہیں، یہ صرف بندے کی محبت میں اللہ تعالیٰ کرتے ہیں۔ وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ، اور تمام کاموں کا انجام اللہ تعالیٰ کی طرف ہی ہوتا ہے۔ صدق اللہ العظیم، صدق اللہ، صدق اللہ، صدق